जवाब शिकवा बांगे दर 120 मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होप यू आर डूइंग वेल। आज के हमारी न्यू वीडियो में आप लोग का बहुत ज़्यादा वेलकम। वीडियो को स्टार्ट के भाई जो लोग चैनल पर नए जिन्होंने चैनल को तो सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल पर लिंक दबा के और पकड़े, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, प्यार से कमेंट करके अपने आप लोग को हमारी वीडियो कैसी लगती है। रेगुलर बेस पे हम कोई ना कोई सीरीज़ सुनते हैं, कोई ना कोई बयान सुनते हैं, कोई ना कोई किस्सा हम देखते हैं, सुनते हैं। तो आज हम सुनने वाले हैं इकबाल की हमने एक शायरी सुनी जिसमें हमने शिकवा सुना था। आज हम सुनने वाले हैं जवाब शिकवा बांगे दर 120 जवाब शिकवा। आज हम सुनने वाले वो टाइम वेस्ट के बगैर मैं करने लगी अपनी वीडियो को स्टार्ट। आप लोग कल चैनल सब्सक्राइब। तो सुनते हैं बांगे दर जवाब शिकवा। जवाब शिकवा। दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। कुदसी उल असल है रिफत पे नजर रखती है, खाक से उठती है गर्दों पे गुजर रखती है। इश्क था फितना गरो सरकश चालाक मेरा, आसमां चीर गया नाले बेबाक मेरा। पीर गर्दू ने कहा सुन के कहीं है कोई, बोले सैयारे सरे अर्श बनी है कोई। चांद कहता था नहीं अहले ज़मीं है कोई, कहकशां कहती थी पोशीदा यही है कोई। कुछ जो समझा मेरे शिकवे को तो रिजवां समझा, मुझे जन्नत से निकाला हुआ इंसान समझा। थी फरिश्तों को भी हैरत कि ये आवाज़ है क्या, अर्श वालों पे भी खुलता नहीं ये राज है क्या। तासरे अर्श भी इंसान की तगो ताज है क्या, आ गई खाक की चुटकी को भी परवाज है क्या। गाफिल आदाब से सुक्कान ज़मी कैसे हैं, शोख व गुस्ताख ये पस्ती के मकी कैसे हैं। इस कदर शोख कि अल्लाह से भी बरहम है, था जो मस्जूद मलाइक ये वही आदम है। आलम कैफ है दानाए रुमूज़े कम है, हाँ मगर इज्ज़ के असरार से नामहरम है। नाज है ताकत गुफ्तार पे इंसानों को, बात करने का सलीका नहीं नादानों को। आई आवाज़ गमंगेज है अफसाना तेरा, अश्क बेताब से लबरेज है पैमाना तेरा। आसमां गिर हुआ नारे मस्ताना तेरा, किस कदर शोख ज़बां है दिल दीवाना तेरा। शुक्र शिकवे का किया हुस्न अदा से तूने, हम सुखन कर दिया बंदों को खुदा से तूने। हम तो माइल बकरम हैं कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाए किसे रहरब मंजिल ही नहीं। तरबियत आम तो है जौहर काबिल ही नहीं, जिससे तामीर हो आदम की ये वो गिल ही नहीं। कोई काबिल हो तो हम शान कई देते हैं, ढूंढने वालों को दुनिया भी नई देते हैं। हाथ बेजोर हैं इल्हाद से दिल खूगर हैं, उम्मती बायसे रुसवाई पैगंबर हैं। बुत शिकन उठ गए बाकी जो रहे बुतगर हैं, था इब्राहीम पिदर और पिसर आजर हैं। बादा आशाम नए बादा नया खुम भी नए, हरम काबा नया बुत भी नए तुम भी नए। वो भी दिन थे कि यही माया रानाई था, नाजिश मौसम गुल लाल सहराई था। जो मुसलमान था अल्लाह का सौदाई था, कभी महबूब तुम्हारा यही हर जाई था। किसी यकजाई से अब अहद गुलामी कर लो, मिल्लत अहमद मुरसल को मकामी कर लो। किस कदर तुम पे गिरां सुबह की बेदारी है, हमसे कब प्यार है हाँ नींद तुम्हें प्यारी है। तबे आज़ाद पे कैद रमज़ान भारी है, तुम ही कह दो यही आईने वफादारी है। कौम मजहब से है मजहब जो नहीं तुम भी नहीं, जज्बे बाहम जो नहीं महफिल अंजुम भी नहीं।
जिनको आता नहीं दुनिया में कोई फन तुम हो, नहीं जिस कौम को परवाए नशेमन तुम हो, बिजलियां जिसमें हो आसूदा वो खिरमन तुम हो, बेच खाते हैं जो असलाफ के मदफन तुम हो। होने को नाम जो कब्रों की तिजारत करके, क्या न बेचोगे जो मिल जाएं सनम पत्थर के। सफ़े दहर से बातिल को मिटाया किसने, नौए इंसान को गुलामी से छुड़ाया किसने, मेरे काबे को जबीनों से बसाया किसने, मेरे कुरान को सीनों से लगाया किसने। थे तो आबा वो तुम्हारे ही, मगर तुम क्या हो, हाथ पर हाथ धरे मुंतज़िर फरदा हो। क्या कहा, बहरे मुसलमान है फ़कत वादा हूर, शिकवा बेजा भी करे कोई तो लाजिम है शऊर। अदल है फातिर हस्ती का अजल से दस्तूर, मुस्लिमाई हुआ काफिर तो मिले हूर कसूर। तुम में हूरों का कोई चाहने वाला ही नहीं, जलवा तूर तो मौजूद है मूसा ही नहीं। मनफियत एक है इस कौम की, नुकसान भी एक ही सबका नबी, दीन भी, ईमान भी एक, हरम पाक भी, अल्लाह भी, कुरान भी एक। कुछ बड़ी बात थी होते जो मुसलमान भी एक। फिरका बंदी है कहीं और कहीं जाते हैं, क्या ज़माने में पनपने की यही बातें हैं। कौन है तारिके आईन रसूल मुख्तार, मसलहत वक्त की है किसके अमल का मेयार। किसकी आंखों में समाया है शिआरे अगियार, हो गई किसकी निगाह तर्ज सलफ से बेजार। कल्ब में सोच नहीं, रूह में एहसास नहीं, कुछ भी पैगाम मोहम्मद का तुम्हें पास नहीं। जाके होते हैं मसाजिद में सफारा तो गरीब, ज़हमत रोज़ा जो करते हैं गवारा तो गरीब, नाम लेता है अगर कोई हमारा तो गरीब, पर्दा रखता है अगर कोई तुम्हारा तो गरीब। उमरा नशे दौलत में है गाफिल हमसे, जिंदा है मिल्लत बैज़ा गुरबा के दम से। वाइज़ कौम की वो पुख्ता ख्याली न रही, बर्क तबई न रही, शोला मकाली न रही, रह गई रस्म अज़ां, रूह बिलाली न रही। फ़लसफ़ा रह गया, तलक़ीन ग़िज़ाली न रही। मस्जिदें मरसिया खां हैं कि नमाजी न रहे, यानी वो साहिब औसाफ हिजाजी न रहे। शोर है हो गए दुनिया से मुसलमान आबूद, हम ये कहते हैं कि थे भी कहीं मुस्लिम मौजूद। वज़ा में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हनूद, ये मुसलमान हैं जिन्हें देख के शर्माएं यहूद। यूं तो सैयद भी हो, मिर्ज़ा भी हो, अफ़गान भी हो, तुम सभी कुछ हो, बताओ तो मुसलमान भी हो। दम तकरीर थी मुस्लिम की सदाकत बेबाक, अदल उसका था कवी, लौ से मराआत से पाक। शजर फितरत मुस्लिम था हया से नमनाक, था शजात में वो एक हस्ती फौकुल इदराक। खुद गुदौजी नम कैफियत सहबा यशबू, खौली अज खीश शुदन सूरत मीना यशबूद। हर मुसलमान रगे बातिल के लिए निश्तर था, उसके आईना हस्ती में अमल जौहर था। जो भरोसा था उसे कुव्वत बाजू पर था, है तुम्हें मौत का डर उसको खुदा का डर था। बाप का इल्म न बेटे को अगर अजबर हो, फिर पिसर काबिल मीरा से पिदर क्यों कर हो। हर कोई मस्त मए ज़ौक़ तनासानी है, तुम मुसलमान हो ये अंदाज़ मुसलमानी है। हैदरी फ़क्र है नए दौलत उस्मानी है, तुमको असलाफ से क्या निस्बत रूहानी है। वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर, और तुम खार हुए तारे के कुरान होकर। तुम हो आपस में गज़बनाक, वो आपस में रहीम, तुम खताकार व खताबी, वो खतापोश व करीम। चाहते सब हैं कि हों औज सुरैया पे मुकीम,
پہلے ویسا کوئی پیدا تو کرے قلب سلیم. تخت فغفور بھی ان کا تھا، سریر قے بھی. یوں ہی باتیں ہیں کہ تم میں وہ حمیت ہے بھی. خودکشی شیوا تمہارا وہ غیور و خوددار. تم اخوت سے گریزاں وہ اخوت پہ نثار. تم ہو گفتار سراپا وہ سراپا کردار. تم ترستے ہو کلی کو وہ گلستہ بکنار. اب تلک یاد ہے قوموں کو حکایت ان کی، نقش ہے صفحہ ہستی پہ صداقت ان کی. مثل انجم افق قوم پہ روشن بھی ہوئے، بت ہندی کی محبت میں برہمن بھی ہوئے. شوق پرواز میں مہجور نشیمن بھی ہوئے. بے عمل تھے ہی جوان دین سے بدزن بھی ہوئے. ان کو تہذیب نے ہر بند سے آزاد کیا، لا کے کعبے سے صنم خانے میں آباد کیا. قیس زحمت کش تنہائی صحرا نہ رہے، شہر کی کھائے ہوا بادیہ پیما نہ رہے. وہ تو دیوانہ ہے بستی میں رہے یا نہ رہے، یہ ضروری ہے حجاب رخ لیلا نہ رہے. گلائے جور نہ ہو شکوائے بیداد نہ ہو، عشق آزاد ہے کیوں حسن بھی آزاد نہ ہو. عہد نو برق ہے آتش زن ہر خرمن ہے، ایمن اس سے کوئی صحرا نہ کوئی گلشن ہے. اس نئی آگ کا اقوام کہن ایندھن ہے، ملت ختم رسول شعلہ پیراہن ہے. آج بھی ہو جو براہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا. دیکھ کر رنگ چمن ہو نہ پریشاں مالی، کوکب غنچہ سے شاخیں ہیں چمکنے والی. خس و خاشاک سے ہوتا ہے گلستان خالی، گل بر انداز ہے خون شہداء کی لالی. رنگ گردوں کا ذرا دیکھ تو انابی ہے، یہ نکلتے ہوئے سورج کی افق تابی ہے. امتیں گلشن ہستی میں ثمر چیدہ بھی ہیں، اور محروم ثمر بھی ہیں خزاں دیدہ بھی ہیں. سینکڑوں نخل ہیں کاہیدہ بھی بالیدہ بھی ہیں، سینکڑوں بطن چمن میں ابھی پوشیدہ بھی ہیں. نخل اسلام نمونہ ہے برو مندی کا، پھل ہے یہ سینکڑوں صدیوں کی چمن بندی کا. پاک ہے گرد وطن سے سر داماں تیرا، تو وہ یوسف ہے کہ ہر مصر ہے کنعاں تیرا. قافلہ ہو نہ سکے گا کبھی ویراں تیرا، غیر یک بانگ درا کچھ نہیں سامان تیرا. نخل شمع استی و در شعلہ دود ریشہ تو، عاقبت سوز بود سایہ اندیشہ تو. تو نہ مٹ جائے گا ایران کے مٹ جانے سے، نشہ میں کو تعلق نہیں پیمانے سے. ہے ایاں یورش تاتار کے افسانے سے، پاسباں مل گئے کعبے کو صنم خانے سے. کشتی حق کا زمانے میں سہارا تو ہے، عصر نو رات ہے دھندلا سا ستارہ تو ہے. ہے جو ہنگامہ بپا یورش بلغاری کا، غافلوں کے لیے پیغام ہے بیداری کا. تو سمجھتا ہے یہ سامان ہے دل آزاری کا، امتحان ہے تیرے ایثار کا خودداری کا. کیوں ہراساں ہے سہیلے فرس آدا سے، نور حق بجھ نہ سکے گا نفس آدا سے. چشم اقوام سے مخفی ہے حقیقت تیری، ہے ابھی محفل ہستی کو ضرورت تیری. زندہ رکھتی ہے زمانے کو حرارت تیری، کوکب قسمت امکان ہے خلافت تیری. وقت فرصت ہے کہاں، کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے. مثل بو قید ہے غنچے میں پریشاں ہو جا، رخت بردوش ہوائے چمنستاں ہو جا. ہے تنک مایا تو ذرے سے بیاباں ہو جا، نغمہ موج سے ہنگامہ طوفاں ہو جا. قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے. ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو،
چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو۔ خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے۔ دشت میں دامن کوثر میں میدان میں ہے، بحر میں موج کی آغوش میں طوفان میں ہے، چین کے شہر مراکش کے بیابان میں ہے، اور پوشیدہ مسلمان کے ایمان میں ہے۔ چشم اقوام یہ نظارہ ابد تک دیکھے، رفت شان رفعنا لک ذکرک دیکھے۔ مردوں میں چشم زمین یعنی وہ کالی دنیا، وہ تمہارے شہداء پالنے والی دنیا، گرمی مہر کی پروردہ ہلالی دنیا، عشق والے جسے کہتے ہیں بلالی دنیا، تپش اندوز ہے اس نام سے پارے کی طرح، غوطہ نور میں ہے آنکھ کے تارے کی طرح۔ عقل ہے تیری سپر، عشق ہے شمشیر تیری، میرے درویش خلافت ہے جہانگیر تیری، ماں سوی اللہ کے لیے آگ ہے تکبیر تیری، تو مسلمان ہو تو تقدیر ہے تدبیر تیری۔ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں۔ تو جی فرینڈس، یہ تھی ہماری ویڈیو جواب شکوہ، جس کے اکارڈنگ جو سا ہے نا، میں تو کچھ پوائنٹس بہت کلیئر آئے، لیکن یہ بہت ہی انٹرسٹنگ تھی جواب شکوہ۔ شکوہ میں اقبال نے اللہ تعالیٰ سے شکوہ کیا کہ اللہ تعالیٰ ہم انسانوں کی بہت آزمائش ہے، ہم بیچارے مسلمان ہی کیوں ہر لمحہ آزمائش ہیں، کیوں اللہ تعالیٰ ہر لمحہ ہماری آزمائش ہو رہی ہے۔ تو جواب شکوہ ہے، اس میں جو سا ہے جو آنسر پتہ کیا ہے، اس میں آنسر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آزماتے ہیں اپنے نیک بندوں کو، اللہ تعالیٰ آزماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے سامنے اللہ تعالیٰ اس کی آزمائش لیتے ہیں کہ یہ بندہ کیا میری اس حالت میں نے اس کی اتنی آزمائش لے رہا ہوں، اس کے اوپر مطلب اس سے ہر چیز میں نے لے لی ہے کہ اب بھی یہ میرا شکر ادا کرے گا، کہ اب بھی یہ میری آزمائش پہ پورا اترے گا۔ دو طرح کے دنیا میں لوگ ہوتے ہیں، اچھے یا برے۔ جو لوگ برائی کرتے ہیں، جو دھوکہ دیتے ہیں، غیبت کرتے ہیں، گناہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی رسی دراز کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جب وہ لوگ برائی پہ برائی کی جائیں گے، برائی پہ برائی کی جائے گی، وہ توبہ نہیں کرتے، برائی ہی کرتے، اللہ تعالیٰ ان کی رسی دراز کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں دنیا میں کچھ نہیں کرتے، اور انہیں بے شمار اللہ تعالیٰ نعمتیں دیتے ہیں، اتنی نعمتیں دیتے ہیں کہ سامنے والا سوچنے میں آ جاتا ہے کہ یہ انسان تو اتنا غلط کر رہا ہے، لیکن یہ اس کو ہر نعمت ہے۔ وہ یہ نہیں دیکھتا اللہ تعالیٰ اس کو صرف دنیا میں دے رہے ہیں، جو اس نے غلط کیا اس کی آخرت میں اس نے سزا لینی ہے۔ جو لوگ نیکی کرتے ہیں، جو لوگ صحیح راہ پہ چل رہے ہیں، ان پہ جو سا جتنی بھی آزمائش ان پہ آ رہی ہوتی ہے نا، وہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ میں اپنے بندے کو آزماؤں اور آزماؤں، اس کے لیے جتنی ہو سکے اسی لیے آزمائش پیدا کروں، دیکھتا ہوں یہ میری آزمائش پہ پورا اترتا ہے کہ نہیں اترتا۔ آخرت میں اس انسان کے لیے بے پناہ نعمتیں ہیں، جن کو دنیا میں ملتا ہے انہیں آخرت میں نہیں مل رہا، اور جنہیں آخرت میں ملتا ہے انہیں دنیا میں آزمائش ملتی ہے، آزمائش کے بعد ہی آسانی ہے۔ سو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، مجھے امید ہے آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے گا، ویڈیو کو لائک کرنا، شیئر کرنا، بہت سارا سپورٹ کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا، اپنا خیال رکھے گا۔ ہم ملیں گے اپنا، تب تک کے لیے بائے بائے، اللہ۔